नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं साला डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फैसले, नुमायां वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली के हैदराबाद हाउस में साइप्रस के सदर निकोस क्रिस्टोडोलाइड्स से अहम मुलाकात की, जिसमें दोनों ममालिक के दरमियान सिफारती, इक़्तिसादी और स्ट्रेटेजिक ताउन को मज़ीद वुसअत देने पर तफ़सीली तबादला ख़याल किया गया। मुलाकात के दौरान भारत और साइप्रस के दरमियान तिजारत, सरमायाकारी, टेक्नोलॉजी, तालीम, सक़ाफ़ती रवाबित, नक़्ल व हरकत, दिफ़ा और सलामती समेत मुख्तलिफ़ शोबों में ताउन बढ़ाने पर बातचीत की गई। दोनों रहनुमाओं ने इस अज़्म का इज़हार किया कि बाहमी ताल्लुक़ात को जदीद तक़ाज़ों के मुताबिक मज़ीद मज़बूत बनाया जाएगा। दो तरफ़ा मुज़ाकरात में मस्नूई ज़हानत यानी AI, फ़िनटेक, इख्तिराआत या इनोवेशंस और तहक़ीक़ जैसे उभरते हुए शोबों को भी ख़ुसूसी अहमियत दी गई। दोनों ममालिक ने मुस्तक़बिल की सनतों और जदीद टेक्नोलॉजी के मैदान में मुश्तरका मंसूबों और शराकत दारी के इम्कान पर गौर किया। साइप्रस के सदर निकोस क्रिस्टोडोलाइड्स 20 मई से 23 मई तक भारत के सरकारी दौरे पर हैं। उनके हमरा आला सतही वफ़द भी मौजूद है, जिसमें उज़रा, सरकारी हुक्काम और कारोबारी शख्सियात शामिल हैं। भारत और साइप्रस के दरमियान कई बरसों से दोस्ताना ताल्लुक़ात कायम हैं। बेंगलुरु के मुज़ाफ़ाती इलाके होस्कोटे टोल प्लाज़ा के करीब शदीद बारिश के दौरान एक बड़ा होर्डिंग गिरने के हादसे में 4 अफराद हलाक हो गए। सरकारी सतह पर मुकम्मल तफसीलात जारी नहीं की गई है। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियोज़ और मकामी रिपोर्ट्स के मुताबिक तेज़ बारिश से होर्डिंग अचानक गिर गया, जिसके बाद इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू की गईं। बाज़ इत्तलात में गाड़ियों को नुकसान भी पहुंचा है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर ये सानहा ज़ेर बहस है। इब्तदाई अंदाज़ों के मुताबिक हादसे की मुमकिना वजूहात में शदीद बारिश, तेज़ हवा और होर्डिंग की मजबूत पोजीशन न होना हो सकते हैं। ताहम हतमी वजह तहक़ीक़ात के बाद ही वाज़ेह होगी। मकामी हुक्काम और मुतल्लिक़ा इदारों की जानिब से मामले की जांच मुतवक्को है। जनूबी अमरीकी मुल्क पेरू के दारुल हुकूमत लीमा में हुक्काम ने मुनज़्ज़म जराइम पेशा गिरोहों से ज़ब्त की गई 11 टन से ज़ायद मंशियात को तल्फ़ कर दिया। ये कार्रवाई पेरू की वज़ारत दाखिला की निगरानी में की गई। सरकारी आदाद व शुमार के मुताबिक 2026 के आगाज़ से अब तक सिक्योरिटी फोर्सेस ने 52 जराइम पेशा नेटवर्क्स को ख़त्म किया है। साथ ही मुल्क भर में कायम 272 गैर क़ानूनी मंशियात लेबॉरेटरियाँ भी बंद कर दी हैं। हुक्काम के मुताबिक तबाह की गई मंशियात मुख्तलिफ़ कार्रवाइयों के दौरान मुल्क के मुतअद्दिद इलाक़ों से ज़ब्त की गई थी। इनमें बड़ी मकदार कोकेन से मुतल्लक़ मंशियात की शामिल थीं, जो पेरू में मंशियात स्मगलिंग के बड़े नेटवर्क से जोड़ी जा रही हैं। पेरू दुनिया के उन ममालिक में शुमार होता है जहाँ कोकेन की काश्त और पैदावार बड़े पैमाने पर होती है। हुकूमत की जानिब से हालिया महीनों में स्मगलरों और खुफिया मंशियात लेबॉरेटरियों पर कार्रवाइयाँ तेज़ी से की गई हैं। वज़ारत दाखिला के मुताबिक रवां साल मजमूई तौर पर 22 टन से ज़्यादा मंशियात तल्फ़ की जा चुकी होंगी। पंजाब के ज़िला रूपनगर में भाखड़ा नहर से एक मारुति ओमनी वैन तकरीबन 26 बरस बाद बरामद कर ली गई, जिसमें सवार 4 अफराद सन 2000 में लापता हो गए थे। रिपोर्ट्स के मुताबिक अक्टूबर 2000 में कोटला गांव के तेजाराम, मनीलाल, सुरजीत सिंह और उनका बेटा 8 साल का शादी की तकरीब में शिरकत के बाद वापस आ रहे थे कि उनकी वैन भाखड़ा नहर में जा गिरी। हादसा शाम तकरीबन 7 साढ़े 7 बजे के दरमियान हुआ था। हादसे के बाद पेशावर गोताखोरों ने 1 माह तक तलाश ऑपरेशन चलाया। नहर में पानी की सतह भी कम की गई, मगर न वैन मिली और न ही मुसाफिरों का कोई सुराग मिला। घर वालों ने बरसों तक अपने रिश्तेदारों की तलाश जारी रखी। रिपोर्ट्स के मुताबिक अखराजात पूरे करने के लिए ज़मीन और एक दूध की दुकान तक फ़रोख्त कर दी गई। गाँव वालों ने भी माली इमदाद की। ये वैन हाल ही में मकामी गोताखोर कमलप्रीत सिंह सैनी को इत्तेफाकन मिल गई, जब वो नकिया गांव के करीब नहर में एक दूसरी लाश की तलाश कर रहे थे। वैन तकरीबन 32 फीट गहराई में दलदल और मिट्टी के नीचे दबी हुई थी।
غوطہ خور کے مطابق وین کا پچھلا حصہ اور چھت مکمل طور پر زنگالود ہو چکے تھے، صرف اگلا حصہ باقی تھا۔ مقامی افراد اور ٹریکٹرز کی مدد سے گاڑی کو نہر سے باہر نکالا گیا۔ وین کے اندر سے انسانی ہڈیوں کے چند ٹکڑے، کپڑوں کے حصے، سامان اور ایک بچے کی اسکول یونیفارم بھی برآمد ہوئی۔ گھر والوں نے گاڑی اور اشیاء کی شناخت کر لی۔ پنجاب پولیس حکام نے کہا کہ باقیات کی حتمی شناخت DNA تجزیے کے بعد ہی ممکن ہوگی۔ گھر والوں نے آخری رسومات ادا کر دی ہیں۔ بیلگاوی ضلع کے رائے باغ تعلقے کے گاؤں میں زمین کے تنازع کو لے کر دو گروپس کے درمیان جھڑپ ہو گئی۔ بلکار فارم علاقے میں لاٹھیوں، پتھروں اور تیز دھار ہتھیاروں کا استعمال کیا گیا۔ اطلاع کے مطابق ستپا بلکار کی زمین پر بھرمپا ہریجن اور لکشمی بائی ہریجن کھیتی کر رہے تھے اور وہاں ہلدی کی فصل اگائی گئی تھی۔ الزام ہے کہ ایک گروپ اچانک موقع پر پہنچا اور زمین خالی کرنے کو کہا گیا، جس کے بعد تنازع شدت اختیار کر گیا۔ 8 افراد پر حملے کے الزام لگائے گئے ہیں۔ جھڑپ کی ویڈیوز موبائل فون میں ریکارڈ ہونے کی بھی اطلاع ہے۔ اس تصادم میں 9 افراد زخمی ہوئے ہیں اور زخمیوں کو علاج کے لیے گوکک کے ایک نجی ہسپتال میں داخل کرایا گیا۔ رائے باغ پولیس تھانے کی حدود میں پولیس کی جانب سے معاملے کی تحقیقات جاری ہیں۔ بھارت کے کاربٹ ٹائیگر ریزرو میں ٹائیگر پوچنگ کے خدشات کے بعد حکام نے ہائی الرٹ جاری کر دیا ہے اور نیشنل پارک سے ملحق تمام چیک پوسٹ پر نگرانی سخت کر دی ہے۔ رپورٹس کے مطابق ہریدوار کے شام پور جنگلاتی علاقے میں مبینہ ٹائیگر پوچنگ واقعے کے بعد کاربٹ انتظامیہ نے فوری طور پر سیکیورٹی اقدام بڑھا دیے ہیں۔ حکام کو خدشہ ہے کہ وائلڈ لائف اسمگلنگ نیٹ ورکس کے افراد کاربٹ جنگلوں میں داخل ہونے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ کاربٹ ٹائیگر ریزرو کے ڈائریکٹر ساکیت بدولا کے مطابق تمام فارسٹ چیک پوسٹ کو الرٹ موڈ پر رکھا گیا ہے۔ جنگلوں کے اندر نگرانی مزید سخت کر دی گئی ہے۔ مختلف علاقوں میں خصوصی چیکنگ اور مسلسل پیٹرولنگ جاری ہے۔ رپورٹس کے مطابق محکمہ جنگلات نے تمام DFOs اور SDOs کی چھٹیاں بھی منسوخ کر دی ہیں۔ کاربٹ SOG ٹیم کو بھی متحرک کر دیا ہے۔ سنائپر ڈاگز کو شام پور علاقے میں تفتیشی کارروائی کے لیے بھیجا گیا ہے۔ بستیوں اور جنگل سے متصل آبادیوں میں بھی سرچ آپریشن جاری ہے۔ منظم وائلڈ لائف اسمگلنگ نیٹ ورک کے ملوث ہونے کا شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ مزید تحقیقات جاری ہیں۔ کیرلا کے وزیر اعلیٰ VD ستیسن نے جمعے کو ترووننتپورم میں نو منتخب اسمبلی اسپیکر تروونچور رادھا کرشنن سے ملاقات کی۔ یہ ملاقات اس وقت ہوئی جب تروونچور رادھا کرشنن کو 16ویں کیرلا قانون ساز اسمبلی کا اسپیکر منتخب کیا گیا۔ انہوں نے اسمبلی میں 101 ووٹ حاصل کیے، جبکہ CPIM قیادت والے LDF امیدوار AC محی کو 35 اور BJP امیدوار BB گوپا کمار کو صرف 3 ووٹ ملے۔ رپورٹس کے مطابق انتخاب کے بعد وزیر اعلیٰ VD ستیسن اور اپوزیشن لیڈر نے مشترکہ طور پر تروونچور رادھا کرشنن کو اسپیکر کی نشست تک لے جا کر مبارکباد دی۔ تروونچور کانگریس کے سینئر رہنما ہیں اور اس سے قبل داخلہ، ٹرانسپورٹ، جنگلات اور ریونیو جیسے وزارتیں سنبھال چکے ہیں۔ وہ 2011 سے کوٹائم اسمبلی حلقے کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ کیرلا اسمبلی کا اجلاس اب 29 مئی کو دوبارہ شروع ہوگا، جہاں گورنر پالیسی خطاب کریں گے۔ ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب 1 جون کو متوقع ہے۔ بنگلورو میں آج سونے کی قیمتوں میں معمولی کمی درج کی گئی۔ 24 قیرات سونا 15,949 روپے فی گرام رہا۔ گزشتہ روز اس کی قیمت 15,993 روپے فی گرام تھی۔ قیمت میں 44 روپے فی گرام کمی ریکارڈ ہوئی ہے۔ 22 قیرات سونے کی قیمت آج 14,620 روپے فی گرام رہی، جو گزشتہ روز 14,660 روپے تھی۔ اس حساب سے 22 قیرات سونے میں 40 روپے فی گرام کی کمی ہوئی ہے۔ 18 قیرات سونا 11,962 روپے فی گرام پر ہے۔ ایک دن قبل اس کی قیمت 11,995 روپے فی گرام تھی اور 33 روپے کی کمی درج کی گئی۔ یہ قیمتیں اس بلیٹن کے ریکارڈ کرتے وقت کی ہیں۔ شکریہ، گڈ ریٹرنز۔ آج کی نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ اگلی ملاقات تک اجازت دیجیے، تب تک باخبر رہیں اور اپنا خیال رکھیں۔ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کون سی نیوز سننا چاہتے ہیں۔ سالار ڈیجیٹل اردو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔